अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा फिरा मलिक हमीद तुसा दे पे वे अपना प्यारा ते पसंदीदा चैनल चलता फिरता बडोला। जी दोस्तों, अल्लाह पाक रहम करे जिला डेरा गाजी खान ते यूँ लादी गैंग दे नाल बिया गैंग एक नाल रल गई। मैं थकूँ दू जड़े पहले उदी मैं हिस्ट्री दसी आई कि उहदे भी सज्जू बरगी होनी, इरफान मरीड़ी होनी, नाल रत्ता बलेल थी गया, हबीब मरीड़ी थी गया। ये सारे भी हुण उस दे नाल रल गए। मुन्ने कुतानी दे जेड़े सबका साथी हैं वो भी इस ग्रुप दे नाल शामिल हैं। रोज़गार दा जरिया तो इन्हां दा है कोना, करनियां तो इन्हां वारदातां। कह ले ये डोडर अगवा कर गिनन तो कह ले बंदे अगवा कर गिनन। पर सामने है इस महीने दे विच इन्हां जिहड़ियां वारदातां कीतियां कह कोल लुकियां छुपियां ये भी नहीं। दू जेड़े पहले इन्हां दोस्तों जिंदा पीर वाला मेला एक लगता है, उत्थां आई ट्रैक्टरां दी रेस। ये ढेर सारे बंदे इन्हां दा पूरा गैंग असले समेत उत्थां आए। इन्हां घेरा दिता, घेरा दे के शदीद तरीन फायरिंग कीते ने। एक बंदे को फैर ही लगे, एक बंदा जख्मी भी है। तो दोस्तों उत्थों ये 8 125 नवे मोटरसाइकिल इन्हें छिके। जेड़े लोगों को नकदी आई कैश आई वो इन्हें खसा है ते मोबाइल तो इला तादाद गिन गए। अल्लाह पाक इन्हां को हक समझावे। जेड़े गरीब मोटरसाइकिल गिद्दी वदन, कोई किस्तां ते गिद्दी वदन, कोई किवें गिद्दी वदन, ये मोटरसाइकिल तू उन्हां को महरूम कर दिता ने, मोबाइल तू महरूम कर दिता ने। यार कुछ तो सोचो, कल को ये न होवे जो ये लोग हुण जिथां वैसन ना ये अपनी हिफाजत वास्ते अपना असला नाल घिन के वैसन। वत किथी सी, कितनी शदीद कत्लो गारत थी सी। लादी गैंग वाले थोड़ा याद उसी कि कुछ अरसा पहले तुसां इत्थे ही शाह सदर दीन दे विच जनाजे दे उत्ते भी तुसां हमला कीता है ते जेड़े बंदे जनाजा पढ़दे पैन तुसां तो उन्हां कोई लुट गिंदा है। उन्हां कोल मोटरसाइकिल नकदी मोबाइल उन्हां कोल खस गिदे हैं। यार इंज तां न करो, हर कहीं मरना है। इसका मतलब यह है कि कोई जनाजा ते न वने। अगर कोई गमी खुशी का मौका है तो तुसां उत्थां हाजिर थी वेंदे वे जी असां आए खड़े हैं। ये कोई तरीका दुरुस्त तो नहीं ना। इस टाइम मैं लादी गैंग को यह पैगाम देसा कि तुसां खुशकिस्मती वे कि थोड़े कोल इस टाइम DPO अहमद मोहिउद्दीन जै दलेर DPO थोड़ा नसीब थे। अल्लाह पाक उन्होंने सलामत रखे। अगर तुसां यकीन करो बई सरेंडर कर दो ना तो थोड़े नाल बहुत सारियां रियायतां करवाए सन। थोड़े जे जेड़े नाजायज़ मुकदमे थे वो ख़त्म थी सन, जेड़े जायज़ मुकदमे वो तो थोड़े ते रह सन। लेकिन उस जितनी रियायत थोड़े थी सी वो करे सन अहमद मोहिउद्दीन साहब। यार खुदारा ये लोगों के बच्चों को न मारो। मोटरसाइकिल तो घिन वेंदे वे, मोबाइल घिन वेंदे वे, खैर है। यार एक वालदैन को जवान औलाद की जेड़े तुसां मौत का तोहफा देंदे वे ना, पता नहीं उन्हां ते के गुजरदी हो सी। आकबत थोड़ी भी ठीक को नहीं, बच्चे थोड़े ही रुल गए। अज खुदा बचकरानी दे बच्चों को देखो, क्या वो जी जिंदगी हुण कदम रख सन, वो कैसी जिंदगी हो सी? क्या उनको बेहतर तालीम मिल सी? क्या उनको बेहतर मुस्तकबिल मिल सी? शाह के खख दे बच्चे यतीम थी गए, क्या उनको बेहतर मुस्तकबिल हुण कौन दे सी? कोई है उनको मुस्तकबिल देवन वाला? बसरे मरीड़ी के बच्चे यतीम थी गए, चलो उसके बिरा साथ देंदे पैन, लेकिन
جڑے اندر بھراواں دے حالات ہیں وہ بھی تھوڑا کو پتہ ہے دشمنیاں دے وچ گھر تشو تے وہ بھی نہیں بہ سکتے ہوں اس ماحول دے وچ جڑے بچے پرورش پیسن انہوں کو ورثے دے وچ یہ دشمنی ملتی پئی ہے انہوں کو ورثے دے وچ یہ قتل و غارت ملتی پئی ہے اساں اپنے معاشرے کو کوئی سبق دیندے پے ہیں ہر والدین دی کوشش ہوندی ہے کہ اپنے بچوں کو بہتر تو بہتر مستقبل دیونا اپنے بچوں کو اچھی زندگی دیونا تعلیم و تربیت دیونا کوئی ایسی جائیداد بناونی جڑی آئندہ واسطے بچوں دے کم آوے لیکن یار تساں بچوں کو کیش دیندے پے وراثت دے وچ دشمنیاں قتل و غارت نہیں یار یہ مناسب تو نہیں اپنے بچوں کو بہتر تعلیم دیو انہوں دا مستقبل محفوظ کرو یار میری تو یہ گزارش ہے کہ اپنے بارے تے تساں نہیں سوچا اپنے بچوں دے بارے تے سوچو کوئی ایک گینگ دا میں کو بندہ دسو جائیں اپنی طبعی عمر پوری کیتی ہوئے ہر جرائم پیشہ کوئی 22 سال دا ہے کوئی 23 سال دا ہے کوئی 24 سال دا ہے تھائیں جڑا نا یہ دنیا چھوڑ کے ویندے پہ بالکل نوجوان کہ مل گیا انہوں کو یار آپ تو تساں جناب وارداتاں کر کے پہاڑ دے وچ بیٹھے ہوئے روح پوش تھائے بیٹھے ہوئے پچھو گاراں نال کی پیا تھیندا کیویں وہ طریقاں کھڑے بھگتن کیویں معاشرہ انہوں کو کیڑی نظر نال دے دے معاشرہ انہوں کو یقین کرو کہ اچھی نظر نال نہیں دے دا تھوڑے بچوں کو معاشرہ اچھی نگاہ نال نہیں دیتا کوئی آدھے قاتل دے بچن کوئی آدھے ڈاکو دے بچن کوئی کیویں یار انہاں اپنے بچوں دے بارے چی سوچو اللہ پاک تھو کو ہدایت دے اللہ پاک تھو کو سیدھے رستے تے گناوے سارا تا ایو پیغام آئی تے کوئی منے یا نہ منے سارا فرض ہے اچھی گال دسنا اس تے عمل کرو نہ کرو وہ تھوڑی مرضی ہے اساں اپنا جڑا فرض ہے وہ نبھاونا ہے دوستو اللہ پاک تھا کو سلامت رکھے اللہ پاک تھا کو دیرگاہ رکھے کل بات انشاءاللہ ایک نوی ویڈیو دے نال تے نوے موضوع دے نال دوستان دی خدمت وچ حاضر تھی سوں کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازتاں رب سونے دے حوالے اللہ حافظ